बहुत ही अफसोसनाक सवात का वाकया, इतनी तकलीफ हुई है हर शख्स को, मैं कहती हूँ उसको रोया है, क्योंकि एक एम्पल टाइम था ये जाने बचाने के लिए और बच सकती थी। अल्फाज खत्म हो जाते हैं, कभी कभार कुछ ऐसे हादसात होते हैं, आप तनकीद भी करें तो कहाँ तक तनकीद कर दें इंतजामिया पे। इतनी जाने चली गई। अच्छा, जाने जाना एक लहजे में ठीक है, यानी अगर ठीक है हो जाता है, हादसात हो जाते हैं। भाई ग्लेशियर गिरा समझ आती है कि जी को ये रोड एक्सीडेंट हो गया, हुई, किसी की केयरलेसनेस की वजह से, कार एक्सीडेंट हुआ, कुछ ये एकदम चीजें हो सकती हैं। बिल्कुल, आप दरिया स्वात में ठीक है उतर गए, आपका लैप्स है, लेकिन 1.5 घंटा खानदान वाले कह रहे हैं 1.5 घंटे तक वो इंतजार करते रहे कि कोई रेस्क्यू आए। थोड़ा हम ये बता दें, 9:47 पर ये हुआ, वहां फंसे, वहां पर ये जो सयाह थे। अच्छा, 10:07 पर यानी 19 मिनट बाद एक एम्बुलेंस आती है वहां, यानी शायद ये बता रहे हैं। अच्छा, उस एम्बुलेंस में ना वाटर व्हीकल्स हैं मौजूद, ना बोट्स मौजूद हैं, ना दीगर आलात मौजूद हैं। वो एम्बुलेंस खड़ी हुई है, वो देख, वो एक अलग सर्विस है ना रेस्क्यू, वो अलग सर्विस है। रिक्वेस्ट की गई थी रेस्क्यू सर्विसेज की, ठीक है ना। रेस्क्यू में आते एक फायर ब्रिगेड वाले ही आते, उनके पास भी कुछ सामान होता है, लेकिन एम्बुलेंस की तो उस वक्त जरूरत फौरन नहीं थी, वो आती बिल्कुल, लेकिन रेस्क्यू वाले कहाँ थे। हमें ज्वाइन किया है इमरान अमीन ने, नुमाइंदा 365 न्यूज। इमरान, ये हादसे के बाद केपी के गवर्नमेंट क्या कर रही है, स्वात की इंतजामिया क्या कर रही है, क्या बताना उनका, हो कैसे गया ये 1.5 घंटे तक बताया जा रहा है कि वो खड़े रहे इमदाद के मुंतजिर। बताइए क्या डिटेल्स है आपके पास। जी, इस वक्त जो स्वात के लोगों के जो गम गुस्सा है जो आम लोगों में है कि पंजाब के आए हुए मेहमान जो थे, जो स्वात में हमारे मेहमान थे, और जिस तरह हमारे आंखों के सामने उनकी जो जिंदगी चल रही थी, स्वात में 3 दिन से सोग है, लोग बहुत सख्त गम गुस्से में हैं, और इस गम गुस्से का इजहार वो इसी तरह कर रहे हैं कि स्वात में अगर आप देखें तो कल भी एहतिजाज था, परसों भी एहतिजाज था, और लोगों के घरों में ऐसी मातम छाई हुई है कि हमारे घरों के जो अपने लोग होते हैं वो फौत हो गए हैं। तो गवर्नमेंट पे तो बहुत सख्त तनकीद भी हो रही है, और इसके साथ साथ मैं बताता चलूं कि जो हमारे स्वात की ऐसी जो डीसीज थे उनको नहीं, मुझे बताएं इमरान, जो मैंने डिटेल्स दी हैं, इनसाइट क्या है आपके पास, वाकई ऐसा हुआ, यानी शायद यही बता रहे हैं रिस्पांस टाइम से मुताल्लिक, और मतलब और ये भी बताएं कि हुकूमत के अलावा किसी और की भी गलती है जो ये वाकया पेश आया, वो वहां कर क्या रहे थे। एक खतरनाक मौका, आई डोंट थिंक इट्स ओपन, ये जहां से ये पानी वगैरह आता है वहां बैठ के दरिया है, वो दरिया की जगह है, वहां चारपाइयां लोगों ने रखी हुई, रेस्टोरेंट्स वालों ने, होटल वालों ने, तो वहां तो लोग आम वहां बैठ के नाश्ते खाने खा रहे होते हैं, ये इनका कोई कसूर नहीं। इसका तो मैं मंजर इस तरह पेश करता हूँ कि ये पानी जो है, स्वात का जो पानी है, लोगों को पता ही नहीं है इनका कि मतलब आगे सैलाब आएगा, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं हुई थी। और सबसे हैरानगी की बात ये बात है कि जब जिस दिन सैलाब आया तो गवर्नमेंट की तरफ से नोटिफिकेशन जारी हो जाती है, फिर सीएम की तरफ से एक सेल बनाया जाता है, तो एकदम ये लोग एक्टिव हो जाते हैं। अब आते हैं कि जो हमारे सयाह थे वो आए हुए थे, हमारे मेहमान थे, वो नाश्ता कर रहे थे, सेल्फी ले रहे थे, तो ये कुछ ही फासले पर थे, मतलब वहां पे पानी इतना नहीं था, लेकिन अगर लोगों को पता टाइम पे चल जाता तो लोगों को आगे ना छोड़ते, होटल वाले उनको ना कहते कि आगे ना जाए, क्योंकि जो लोग थे उनको पता ही नहीं था कि मतलब पानी इस तरह खतरनाक है, यहाँ से इतनी तेज जो लहरें है वो आती है, फिर वो मतलब वो नहीं देखते कि ये कोई। देखिए, बाहर से जो लोग आए हैं उनके लिए तो ये फर्स्ट टाइम था, लेकिन जो वहां के लोकल हैं या जो वहां रेस्टोरेंट में लोग काम करते हैं उनके लिए क्या पहली दफा था ऐसा मंजर कि इधर कभी भी पानी आ सकता है, ये खतरनाक है। वो तो सालों साल से स्वात में रह रहे हैं, उनके लिए क्या अनहोनी बात थी ये? नहीं, अनहोनी बात उनको पता है ना ये डेंजर है, तो कैसे उनको वहां जाने दिया? ये उन लोगों से भी सवाल करना चाहिए, वो तो सालों साल से ये देख रहे हैं, उनके लिए नॉर्मल होता है ना। इंतजामिया के लोग होते हैं ना नादिया, खास बात है कि इंतजामिया होती है। नहीं, रेस्टोरेंट वाले, ये वो लोग वाले भी, उनको भी होना चाहिए कि खतरनाक है यार, आप वहां खाना नहीं खाएंगे, हम वहां सर्व नहीं करेंगे, क्योंकि आप देखिए इम्पैक्ट उनको पड़ेगा। जो वहां के रेस्टोरेंट्स, वहां के लोग काम कर रहे हैं, जिनका जरिए मार्च है ही टूरिज्म, उनको फर्क पड़ेगा। बिल्कुल ऐसे। जी इमरान, मैं इस हवाले से कुछ कहता हूँ ना कि मैं स्वात का रिहायशी हूँ खुद, मैं वहां पे जाता हूँ, ये जो होटल है उसके साथ जो मतलब थोड़ा सा इलाका है, लोग वहां जाते हैं, बैठते हैं, ये मसला नहीं है। मसला ये है कि जो गवर्नमेंट की कोताही है कि लोग जाते हैं वहां पे बैठते भी है, लेकिन एक मखसूस जो रिस्ट्रिक्शन है कि इसके पीछे आप नहीं जा सकते। तो ये जो फैमिली है वो चली गई, वहां पे नाश्ता सर्व किया गया इनके लिए, वो सेल्फियां ले रही थी, लेकिन सबसे जो बड़ा फुकदान है, सबसे जो बड़ा फुकदान है वो इंतजामिया की है, गवर्नमेंट की, इसी वजह से कि ये स्वात के लोगों को पता ही नहीं था कि आगे एक ऐसा जो समंदर या ऐसा बर्बादी आ रही है जो नहीं, वो बताया मुझे 1.5 घंटा मुझे 1.5 घंटे वाली बात था, मुझे ये डाइजेस्ट नहीं हो रहा
کہ 1.5 گھنٹے تک ایک فیملی کھڑی رہے امداد کے منتظر، یعنی ڈے لائٹ میں، اور اس کو ریسکیو نہ کیا جا سکے. یہ بالکل اس کے بارے میں اور پانی آہستہ آہستہ رائز کیا یا ایک دم وہی لیول آہستہ آئی آہستہ کیا، جبھی تو ہے. 1.5 گھنٹہ جب ہم شروع کی دیکھتے ہیں فوٹیج تو اس میں ایک جو ہمارا دل چاہتا ہے اور سوچ رہے ہیں کہ بھی کیا اس وقت نکل جاتے، تب تو پانی تھوڑا کم تھا، اس وقت بھی کوئی ایفرٹ شروع میں ہی ہونی چاہیے تھی، اینڈ لوکلز کو پتا تھا کہ یہ پانی بڑھے گا. یہ بالکل صحیح ہے. گورنمنٹ کے جو انتظامیہ ہے 1122 کا تو سب سے بڑا جو فلاح ہے، اسی وجہ سے ان کو معطلی کی گئی ہے اور سخت سے سخت سزائیں کے جو کہہ رہے ہیں، لیکن میرے خیال سے سزا ان کو کیا ملے گی؟ معطلی کے علاوہ تو کچھ نہیں مل سکتا. تو یہ جو ہے ڈیلے کا بالکل ہے کہ یہ لوگ آئے ہیں، جو سیاح تھے ان کو دیکھ لیا گیا، پھر یہ واپس فضا گڑھ مطلب بائی پاس سے لے کے سیدو شریف تک واپس جاتے ہیں اتنی ٹریفک میں، پھر یہ لوگ واپس آتے ہیں تو یہ 1 گھنٹہ 50 منٹ 30 منٹ ضرور لیں گے، کیونکہ بہت راستہ بھی ہے اور اوپر سے ٹریفک بھی بہت زیادہ ہے. پھر اگر میں بتاتا چلوں کہ اگر یہ لوگ ٹائم پہ بھی پہنچے تو ان کے پاس بچانے کے لیے ہے کیا بغیر ایک رسی کی. وہاں کے جو ایک بندہ ہے ہلال، جو سوات کا رہائشی ہے، اور انشاءاللہ 365 اس کی ایک رپورٹ بھی آگے چلے گی، آپ دیکھ لینا کہ وہ ایک بندہ ہے جو صبح و شام اس دریا میں بیٹھا رہتا ہے. جو 400 تک لاش ہے انہوں نے جب سے یہ حالات خراب ہوئے ہیں، مطلب پہلے جو سیلاب آیا تھا، اب جو دوبارہ سیلاب آیا ہے، تو ان میں سے 400 بندوں کو انہوں نے ریسکیو کیا ہے. وہ ایک والنٹیئر بندہ ہے جو وہاں بیٹھتا ہے اور لوگ یہ گورنمنٹ سے اس بندے کو زیادہ انہوں نے کام کیا ہے. آگے کوئی سب اسٹیشن ایسا مجھے بتائیں، یہ تو واقعہ ہو گیا، معطلی ہو گئی، اور یہی ہوتا ہے، معطل کر دیا جاتا ہے. کوئی سب اسٹیشن بن رہا ہے ایسا کہ ان علاقوں کے قریب فوراً سے اس کا رسپانس ٹائم تیز ہو، ایکوپمنٹ ان کے پاس ہو، کوئی ایسی اب پلاننگ چل رہی ہے یا ابھی نہیں سوچ رہے؟ پھر ایک اور حادثے کا انتظار ہو رہا ہے. یہ جو یہاں کا جو لوکل ایم پی اے ہے جسے فضل حکیم جو ہے، وہ مطلب یہاں کے پاکستان تحریک انصاف سے اس کا تعلق ہے. سوات میں یہ جو گورنمنٹ 3 ٹینور شروع ہو گئے کے پی میں، ابھی تک سوات یا خیبر پختونخوا میں آپ مجھے ڈیولپمنٹ کا ایک ہی جو پروجیکٹ ہے وہ دکھائیں. سوات میں یہ ہمارے ساتھ دریائے سوات ہے، یہاں کی پریکاشنز جو لوگوں کو آگاہی دینی پڑتی ہے، کوئی بھی ایسا طریقہ کار نہیں ہے. اب یہ لوگ ہوش میں آئے ہیں کیونکہ 13 اور 18 جانے چلی گئی ہے، 12 لوگ چلے گئے. ایک جو وہ سرچ آپریشن ہے وہ ابھی جاری ہے، شروع ہو گئی. ابھی مجھے اطلاع ملی کہ وہ عمران، میرے خیال میں کہ آپ کے نا یہ لوکلز میں سے آگے آنا چاہیے کسی کو. آپ اپنے ایسوسیشن کچھ ایسے بنائیں کہ جو کہ ٹورزم کو سیف بنائیں، کیونکہ نقصان تو آپ لوگوں کو ہونا ہے. ویسے تھوڑا سا عمران مجھے اس پانی کے فلو، اس جگہ کے بارے میں بھی بتائیں، یہاں کتنا خطرناک ہے کہ یہاں جو بہ جائے وہ بچتا نہیں ہے. تو بینگ اے لوکل آپ تھوڑا سا اس کے بارے میں، اس پانی کے فلو اور اس میں کیسا بنائے، کیوں اتنا مشکل ہے، اتنا خطرناک ہے، اور کیوں کوئی اس کو بچا نہیں ان کو پایا، وہ بھی تھوڑا سا، کیونکہ گراؤنڈ ریالٹی آپ کو پتا ہوگی. ورنہ ہوتا ہے لوگ جاتے ہیں، تیرتے ہیں، بچانے کی کوشش کرتے ہیں، یہاں تو کوشش بھی کسی نے نہیں کی. کیوں؟ کتنا خطرناک ہے یہ جو علاقہ ہے، یہ فورٹ اسٹریٹ ہے بیسیکلی سوات کا، بائی پاس کا علاقہ ہے. تو یہاں پہ جو انکروچمنٹ ہوئے، جو بلڈنگز بنے ہیں، اگر آپ دیکھ لیں تو یہ بلڈنگ جو بنے ہیں یہ دریا کے کنارے بنے ہیں. کل سے یہ لوگ ایکٹیو ہوئے ہیں، انہوں نے انکروچمنٹ شروع کی. جو لوگ آئے انہوں نے، ہوٹل مالکان ہے، انہوں نے بہت ریزسٹنس کیا. تو اس ریزسٹنس شو کرتے ہوئے انہوں نے گورنمنٹ کے خلاف نعرہ بازی بھی کی ہے. اور یہ بڑے مسائل ہے نا. بہت شکریہ عمران امین، آپ نے ہمیں جو ان کی ڈیٹیلز دی.